नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में आयतों की अहादीस की रोशनी में ये साबित हो चुका कि जब इस कसरत से इसाले सवाब के बारे में अहादीस मौजूद हैं तो फिर इसका इनकार किसी मुसलमान को ज़ेब नहीं देता। लेकिन आयत के बारे में यानी इस आयत के बारे में जिसके बारे में कल की वीडियो में ज़िक्र हुआ, कहा जाएगा कि हज़रत इब्न अब्बास का इरशाद ये है कि ये आयत मनसूख है और इसकी नासख ये आयत है, वल्लज़ीना आमनु वत्तबअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम बिईमान अल्हक़ना बिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम, यानी जो लोग ईमान लाए और उनकी औलाद ईमान के साथ इनकी पैरवी करती रही तो हम मदारज और मरातब में इनकी औलाद को इनके साथ मिला देंगे। इस आयत से मालूम हुआ कि आबा व अजदाद की नेकियां औलाद के मरातब को बुलंद कर देती हैं। बाज़ ने इस आयत की तवज्जो ये की है कि यहाँ अल इंसान से मुराद काफ़र है कि कफ़ार को किसी की नेकियां कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा सकती, लेकिन अगर बनज़र गायर देखा जाए तो उलझन खुद बहुत दूर हो जाती है। हमारा ये अक़ीदा है कि इसाले सवाब से सिर्फ़ इस शख्स को नफ़ा पहुँचता है जो ईमान की हालत में फ़ौत हुआ हो, जिसकी मौत कुफ़र पर हुई हो, इसे कतन कोई नफ़ा नहीं पहुँचता। तो मालूम हुआ कि ये सारे अमाल सालिहा जिनका सवाब एक मोमिन को पहुँचाया जा रहा है, दर हकीकत इसके ईमान के दरख्त का फल हैं और ईमान का दरख्त इसी शख्स की अपनी सही का नतीजा है। तो गोया ये सारी चीज़ें इसकी ज़ाती कोशिश हैं शुमार होंगी। यही वजह है कि जो लोग अपने ईमान के दरख्त के अमाल सालिहा से आबियारी करते रहते हैं और गुनाहों की ज़ालाबारी से इसको बचाए रखते हैं, इन पर फल भी ज़्यादा लगता है और लोग कसरत से इनकी अरवाह को इसाले सवाब करते हैं। औलिया कराम की मज़ारात पर फातिहा पढ़ने वालों का हजूम इस बात की शहादत देता है कि इनका मकबूल तरीन बंदों ने ईमान का जो दरख्त लगाया और उम्र भर अपने गिरा सहरी से इसे सींचते रहे और इसकी बहार और इसका जोबन काबिल दीद है। अरशाद रब्बानी मसलन कलिमातन तय्यबातन का शजरतन तय्यबातिन अस्लुहा साबितुम व फरहुआ फिस समाई तोती उकुलहा कुल्ला हीन बेइज़्नि रब्बिहा के कलमा तय्यबा की मिसाल एक पाकीज़ा दरख्त की तरह है जिसकी जड़ें पाताल तक पहुँच जाती हैं और इसकी शाखें आसमान तक पहुँचती हैं। ये दरख्त हर लहजा फल दे रहा है। तो आज जिक्र होगा पारा नंबर 27 और सूरा अल-नज्म की आयत नंबर 41 के बारे में, जिसके बारे में इरशाद है कि फिर इसको इसका पूरा पूरा बदला दिया जाएगा और ये कि सब को आपके रब के पास ही पहुँचना है और ये कि वही हंसाता है और वही रुलाता है और ये कि वही मारता है और वही जिलाता है, यानी कि ज़िंदा करता है दोबारा, और ये कि इसी ने पैदा फरमाई दोनों किस्में नर और मादा और वो भी एक बूंद से जब टपकती है, और ये कि इसी अल्लाह ताला के ज़िम्मे है दूसरी बार भी पैदा फरमाना, और ये कि वही गनी करता है और वही मुफलस बनाता है, और ये कि वही शुरा यानी कि सितारे का रब है, और ये कि उसी ने हलाक किया आदे अव्वल कौम हूद को और समूद को भी, फिर किसी ने ना छोड़ा और हलाक किया नूह को, और सबसे पहले वो बड़े जालिम और सरकश थे, और लूत की औंधी बस्ती को भी पटक दिया, फिर इन पर छा गया जो छा गया। यानी कि ये आयत नंबर 50 तक का तर्जमा था। तफसीर की तरफ गौर करते हैं। यानी हर इंसान अपनी ज़िंदगी के लम्हात को जिन मकासद के लिए सर्फ कर रहा है वो अपनी सारी कुव्वतें और तवानाइयाँ इनके हसूल के लिए वक़्फ़ किए हुए है। क़यामत के रोज़ इनकी पूरी तरह जांच पड़ताल की जाएगी और इसके मकासद और इसकी नीयत के मुताबिक इसकी जद्दोजहद के नताइज बरामद होंगे। इसलिए आज अपने माल का ख़ुद इख्तिसाब किया करो ताकि क़यामत के रोज़ तुम्हें नादम और शर्मसार ना होना पड़े। फिर बयान फरमाया गया, हर शख्स को इसके अमाल और इसकी मसाई की पूरी पूरी जज़ा दी जाएगी। अगर वो ज़िंदगी भर नफ्स की ख्वाहिशात की तकमील में लगा रहा, कभी अपने रब की याद और इबादत का इसे ख्याल तक ना आया, तो इसका बदला भी मिलेगा। और जो शख्स अपने करीम परवरदिगार की रज़ा हासिल करने के लिए मसरूफ़ रहा
رہا، مصائب اور الام کی پرواہ کیے بغیر تسلیم و رضا کی راہ پر قدم بڑھاتا رہا۔ اس کی جو پذیرائی ہوگی اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ اگلی آیت کے مطابق ہر شخص کو اس کے اعمال اور اس کی مساعی کی پوری جزا دی جائے گی۔ اگر وہ زندگی بھر نفس کی خواہشات کی تکمیل میں لگا رہا، کبھی اپنے رب کی یاد اور عبادت کا اسے خیال تک نہ آیا تو اس کا بدلہ ملے گا۔ اور جو شخص اپنے کریم پروردگار کی رضا حاصل کرنے کے لیے مصروف رہا، مصائب و الام کی پرواہ کیے بغیر تسلیم و رضا کی راہ پر قدم بڑھاتا رہا تو جو اس کی پذیرائی ہوگی اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ پھر بیان فرمایا گیا، ہر چیز کو روز محشر اپنے رب کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے، کوئی شخص کہیں چھپ نہیں سکے گا اور کوئی شخص کہیں بھاگ کر روپوش نہیں ہو جائے گا۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ چاہے تو کسی کو خوش کر کے ہنسا دے، چاہے تو کسی کو غم اندادہ میں مبتلا کر کے اسے رلا دے۔ مسرتیں اور غم اسی کے دستے قدرت میں ہیں۔ عقل مندی کا تقاضا تو یہ ہے کہ اس کی بندگی کا قلادہ گلے میں ڈال کر اس کے دربار میں حاضر ہو جاؤ، اسی سے خوشی کی بھیک مانگو اور حزن و ملائل سے اس کی پناہ طلب کرو، اس کے در کو چھوڑ کر ادھر ادھر خوشیوں کی تلاش میں بھٹکتے نہ پھرو۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ موت و حیات کو بھی اس کی دست قدرت میں ہے۔ منی کی بوند ایک جیسی ہوتی ہے، وہ اپنی حکمت سے کسی سے نر پیدا کرتا ہے اور کسی سے مادہ۔ جو خالق اتنی طاقت اور قوت کا مالک ہے، اس کے لیے قطعاً یہ امر مشکل نہیں کہ وہ قیامت کے روز تمہارے بکھرے ہوئے ذروں کو جمع کر کے ان میں نئی زندگی پھونک دے۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ کی ایک دوسری شان بیان فرمائی جا رہی ہے کہ مال و دولت کے خزانے بھی اسی کے قبضے میں ہیں، چاہے تو کسی کو مالا مال کر دے اور اسے بے حساب رزق عطا فرما دے، اور چاہے تو کسی کو مفلس اور کنگال کر دے کہ وہ پارائنان کے لیے ترستا رہے اور اسے وہ بھی نصیب نہ ہو۔ اگلی آیت میں عاد اولا سے مراد عاد بن ارم بن اوس بن سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد ہے۔ اسے اولا کہنے کی وجہ یہ ہے کہ نوح علیہ السلام کی قوم کی غرقابی کے بعد سب سے پہلے اسی قبیلے پر عذاب نازل ہوا۔ ان کی طرف ہود علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا تھا، لیکن جب ان کی سرکشی حد سے تجاوز کر گئی تو اللہ تعالیٰ نے ان پر زوردار جکڑ بھیجا جس نے ان کی برباد کر کے رکھ دیا۔ ان میں سے فقط وہی لوگ بچے جو حضرت ہود پر ایمان لائے تھے، انہی کی اولاد کو عاد الاخر کہا جاتا ہے۔ سمود جو حضرت صالح علیہ السلام کی قوم تھی، اور قوم نوح جب ان کی نافرمانیاں اور عصیاں شعاریاں انتہا کو پہنچ گئی تو ان کو بھی تباہ و برباد کر دیا گیا۔ اگلی آیت میں ذکر ہے، ان سے مراد مدائن قوم لوط علیہ السلام ہیں، جنہیں جڑوں سے اکھیڑ کر اوپر اٹھایا گیا اور اوندا کر کے ان کی زمین پر دے مارا۔ استغفر اللہ، یعنی پہلے اٹھایا اور پھر زور سے اوندا پھینک دیا تاکہ وہ زمین میں دنس جائیں۔ اگلی آیت میں قوم لوط کی بستیاں زمین میں دنس گئی اور بحر مردار کا پانی ان پر چھا گیا اور ان کی موجوں سے ڈانپ لیا گیا۔ ابھی تک بحر مردار کے پانی میں یہ بستیاں ڈوبی ہوئی ہیں، سمندر کا پانی ان پر چھایا ہوا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھا کیجیے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کریں۔ اللہ حافظ۔